पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर बसने वाले तमाम दोस्त अहबाब को एक बार फिर अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, दुनिया भर की नज़रें इस वक्त कश्मीर के दारुल हुकूमत श्रीनगर पे लगी हुई हैं, यानी जो भारत के ज़ेर तसल्लुत कश्मीर है। वहाँ पे G20 ममालिक का टूरिज़म का वर्किंग ग्रुप का इजलास सोमवार से शुरू हो रहा है। तकरीबन तमाम ममालिक सिवाय तुर्की और चीन के इसमें शिरकत कर रहे हैं, और ये बुनियादी तौर पे कश्मीरी मुसलमानों के ज़ख्मों पे नमक छिड़कने के मुतरादिफ है, इसलिए कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक ये इलाका अब भी मुतनाज़ है। और अगरचे 5 अगस्त 2019 को भारत ने इसको बाकायदा अपनी यूनियन टेरिटरी करार दे दिया था, आर्टिकल 370 जो कि इसके आइन का हिस्सा था, जिसके तहत कश्मीर को खुसूसी रुतबा या दर्जा हासिल था, वो भी ख़त्म कर दिया गया। इस वक्त कश्मीर को भारत अपना अटूट अंग कहता है। डॉक्टर जयशंकर ने चंद रोज़ पहले गोवा में शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के इजलास के मौके पे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये वाज़ेह कर दिया था कि कश्मीर भारत का हिस्सा था, हिस्सा है और हिस्सा रहेगा, और इस हवाले से अगर किसी की गलत फहमी है तो वो गलत फहमी आपको दूर कर लेनी चाहिए। अब सऊदी अरब और इंडोनेशिया जैसे ममालिक से तवक्को थी कि वो इसमें शिरकत नहीं करेंगे, और इस पे चूँकि बहुत सारे कश्मीरी गिरोहों ने काफ़ी लॉबिंग भी की, पाकिस्तान की हुकूमत ने भी इस सिलसिले में जहाँ जहाँ मुमकिन था आवाज़ उठाई। लेकिन एक बात बड़ी वाज़ेह है, दुनिया भर के इक़्तिसादी मफादात और स्ट्रेटिजिक ताल्लुकात और पार्टनरशिप्स इस वक्त वो काउंट करती हैं, और G20 के यानी जो 20 बड़े ममालिक हैं उन सब ने अपने इक़्तिसादी मफादात और जो स्ट्रेटिजिक अलाइंसेस या पार्टनरशिप्स हैं उनको मुकद्दम समझा है। वक्ती तौर पे चीन और तुर्की ने उसमें शिरकत न करने का फ़ैसला किया है। चीन ने इससे पहले भारत ही में दो और वर्किंग ग्रुपों का इजलास हुआ था, उसमें भी शिरकत नहीं की थी। चीन का ये कहना है कि मुतनाज़े इलाके में इस किस्म की मीटिंग की वो मुखालफत करते हैं, और ग़ालिबन ये जवाब था डॉक्टर जयशंकर के उस बयान का जिसमें उन्होंने चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर की तरफ इशारा करते हुए कहा था कि मुतनाज़े इलाकों में तरक्याती काम और उसकी फंडिंग जो है वो भारत के लिए काबिल कबूल नहीं है, और उनका वाज़ेह इशारा गिलगित बल्तिस्तान की तरफ था कि किस तरह वहाँ पे चाइना इकनॉमिक कॉरिडोर के तहत कुछ काम चल रहे हैं, वहाँ पे डैम भी बन रहा है, भाषा दासू डैम है। तो एक दो बातें बिल्कुल उभर के सामने आ रही हैं। इजलास 2 दिन का है, 22, 23, 24 को ये इजलास होना है। श्रीनगर में एक गैर मामूली सिक्योरिटी इक़दाम किए गए हैं। कई लोगों के, कश्मीरियों के मुताबिक श्रीनगर को ख़ास तौर पे झील दल के आसपास के इलाके को एक सिक्योरिटी जोन में तब्दील कर दिया गया है। खुसूसी कमांडोज़ तैनात किए गए हैं, और भारतीय हुकूमत कश्मीर को अब एक सियाहती मरकज़ के तौर पे प्रमोट करने की कोशिश कर रही है। और इसके हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा के एक खुसूसी नुमाइंदे बराए अक़लियती हुकूक़ ने भी ये कहा था कि तमाम G20 के तमाम ममालिक इस समिट में, इस मीटिंग में शिरकत करके अमलन भारत के इस मुतनाज़ इलाके पे दावे को तक़वियत बख्शेंगे, और उनके ख़्याल में एक ऐसे सूरत हाल में जबकि हुकूक़ इंसानी की बड़ी ख़िलाफ़ वर्जियाँ हो रही हैं, और ख़ास तौर पे गुज़श्ता चंद हफ़्तों के दौरान जिस अंदाज़ में गिरफ़्तारियाँ हुई, छापे मारे गए, सियासी कारकुनों को नज़रबंद किया गया, और उसका बुनियादी मकसद ये था कि G20 के सियाहती ग्रुप के इजलास के लिए हालात को साज़गार बनाया जाए। और यही एतराज़ था चीन का और अक़वाम मुत्तहिदा के खुसूसी नुमाइंदे का, जिनके बकौल हालात नॉर्मल नहीं हैं, और भारत मुसलसल इस किस्म के सख्तगीर इक़दाम के ज़रिए हालात को नॉर्मल दिखाने की कोशिश कर रहा है। लेकिन दूसरी तरफ आपने ये भी देखा, सुना होगा कि भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने जापान जाने से पहले, जहाँ पे G7 का इजलास हो रहा था, कहा कि हम पाकिस्तान के साथ पुरअमन ताल्लुकात चाहते हैं, लेकिन पाकिस्तान को अपना जारहाना रवैया तर्क करना होगा, दहशतगर्दी के हवाले से इक़दाम करने होंगे। और ये बड़ा अच्छा बनने की कोशिश की नरेंद्र मोदी साहब ने, दुनिया पे ये वाज़ेह बावर कराने की कोशिश की दुनिया को
کہ ہم چاہتے ہیں، امن پسند ملک ہے، صرف پاکستان شرارت کر رہا ہے، اور خود کو ایک لحاظ سے پبلک ریلیشنز ایکسرسائز تھی جو کہ نریندر مودی صاحب نے کی. حالانکہ ان کے جو وزیر خارجہ ہیں شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن میں ڈاکٹر جے شنکر نے بڑے واضح طور پہ پاکستان کو دہشت گردی کا ترجمان، اس کا سہولت کار قرار دیا، اور اس کی وجہ سے بڑی تلخی بھی پیدا ہوئی تھی. اور یہ تمام باتیں انہوں نے اس وقت کی جب انہوں نے خود ہی اپنی دعوت پہ آئے ہوئے پاکستان کے وزیر خارجہ بلاول زرداری کی موجودگی میں یہ انہوں نے باتیں کی. حالانکہ وہ میزبان تھے اور ان کا یہ فرض بنتا تھا کہ کم از کم جو مشرقی روایات ہیں ان کو سامنے رکھتے ہوئے میزبان کے طور پہ انہیں ایسی اس نوعیت کی باتوں سے گریز کرنا چاہیے تھا. لیکن انہوں نے تو بلاول بھٹو کی موجودگی میں یہ کہا کہ ہم کبھی بھی دہشت گردوں کے پشت پناہوں اور ان کے ترجمانوں کے ساتھ ایک چھت تلے نہیں بیٹھیں گے. یعنی ایک انتہائی بدتمیزی کا مظاہرہ تھا میرے اپنے خیال سے، اور بڑا انہوں نے اپنا قد چھوٹا کیا ڈاکٹر جے شنکر نے کہ یہ باتیں کر کے، مطلب جب پاکستان کے وزیر خارجہ وہاں سے نکل جاتے، شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کی میٹنگ ختم ہو جاتی، اس کے بعد اگر یہ باتیں کر لیتے تو شاید پھر لوگوں کو اعتراض نہ ہوتا. لیکن ان کی بدقسمتی تھی کہ ان کی ان باتوں سے تمام تر فوکس بلاول بھٹو زرداری پہ چلا گیا، پاکستان پہ چلا گیا، اور لوگوں کو بھی جو دوسرے ملکوں سے آئے ہوئے تھے یہ احساس ہوا کہ یہ اتنے بڑے 1.4 ارب آبادی کا ملک ہے، اس کا وزیر خارجہ جو کہ خارجہ سیکرٹری بھی رہ چکا ہے، 4 دفعہ سفیر بھی رہ چکا ہے، وہ اگر اس قسم کی باتیں کرے گا تو اس سے کیا ظاہر ہوتا ہے. وہ تو بالکل ایک بھارتیہ جنتا پارٹی اور RSS کے ترجمان کے طور پہ انہوں نے پاکستان کے حوالے سے کافی نامناسب گفتگو کی. اور یہ وہ کانٹیکسٹ ہے جس میں پھر چین نے بھی ترکی بترکی جواب دیا، کیونکہ ڈاکٹر جے شنکر نے براہ راست سی پیک کو بھی ٹارگٹ کیا تھا. لہٰذا چین نے کہا کہ ہم بھی متنازع علاقوں میں بین الاقوامی میٹنگز کی حمایت نہیں کرتے. تو دوستو آپ نے یہ باتیں سن لی، اس سے ایک بات بڑی واضح ہو گئی ہے کہ ایک طرف تمام بڑے ممالک اپنی بین الاقوامی پارٹنرشپس اور اقتصادی مفادات کو ترجیح دیتے ہیں حقوق انسانی پہ. موجودہ صورتحال میں، موجودہ جیو پولیٹیکل سیاق و سباق میں حقوق انسانی اور سیاسی سماجی جو مسائل ہیں جو لوگوں کو مقامی سطح پہ پیش آتے ہیں ان کی حیثیت ثانوی ہو کے رہ گئی ہے. اور دوسری بڑی بات کہ مغرب امریکہ کی معیت میں، امریکہ کی سربراہی میں جتنے بھی مغربی ممالک ہیں بشمول بھارت کے، وہ چین کو مسلسل اپنے لیے خطرہ، ایک مقابلے کا ملک سمجھ کے اپنی صف آرائیاں کر رہے ہیں. اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس خطے میں اس صف آرائی کا اہم ترین ان کا پارٹنر وہ بھارت ہے. اسی لیے بھارت میں مسلمانوں، سکھوں، عیسائیوں کے ساتھ جو مرضی ہو رہا ہو وہ ثانوی حیثیت رکھتا ہے. حالانکہ امریکہ سے، اقوام متحدہ کی طرف سے رپورٹیں بھی آتی رہتی ہیں غیر ہندو اقلیتوں کے حقوق کے حوالے سے کہ ان کے ساتھ بڑی زیادتیاں ہو رہی ہیں. BJP، RSS اور شیو سینا کے لوگ اپنی مذہبی اور قوم پرستی کے جو جذبات ہیں ان کا وہ اظہار کرتے رہتے ہیں ان کے خلاف زیادتیوں کے ذریعے. لیکن اعلیٰ ترین سطح پہ، یعنی سیاسی سطح پہ اس کا کوئی اثر برآمد نہیں ہوتا، کیونکہ اس سطح پہ ان تمام ممالک کو بھارت کے ساتھ اپنے وہ تعلقات زیادہ عزیز ہیں جس کو وہ چین کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ضروری سمجھتے ہیں.